बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त प्रेस क्लब के बिल्कुल सामने मौजूद हूँ। गुज़िश्ता एक हफ़्ते से ये ब्लाइंड जो पर्सनस हैं, नाबीना अफराद एहतजाज पर हैं, और आज हम आए इनके पास, इनसे बात की तो ये कह रहे हैं कि जो कोटा सिस्टम है जिस पे नाबीना अफराद को नशिस्तें देनी है वो हमें नहीं मिलती, न जाने किसको दे दी जाती हैं सिफारिश पर। तो ये एहतजाज कर रहे हैं, देख नहीं पाते। लेकिन हमने यहाँ पर ये देखा कि कुछ लोगों की, यानी अल्लाह इनको कुछ ना कुछ खुसूसी जो इनके साथ स्किल्स हैं उन पे हमने बात की। तो एक हमारे साथ एहतशाम मौजूद हैं जो कि नात पढ़ते हैं, और क्या ही नात पढ़ते हैं। इनकी आज आपको हम नात सुनाते हैं कि ये किस तरह, किस अंदाज में ये कलाम जो है वो पेश करते हैं। अच्छा एहतशाम, कौन सी नात सुनाएंगे, और आप ज़रा नाजरीन को खूबसूरत आवाज़ में अपनी नात तो अस्सलाम वालेकुम। मैं एहतशाम खान, और मैंने अभी ही ऑफिशियल अपने चैनल पर रिकॉर्ड कर नात डाली है, तेरी अज़मत मुस्तफ़ा मैं क्या लिखूं। तो ये बहुत ज़बरदस्त नात है, इंशाल्लाह ये हम सुनाएंगे। तेरी अज़मत मुस्तफ़ा मैं क्या लिखूं, है तेरा गायब खुदा मैं क्या लिखूं। तेरी अज़मत मुस्तफ़ा मैं क्या लिखूं, है तेरा गायब खुदा मैं क्या लिखूं। तेरी अज़मत मुस्तफ़ा मैं क्या लिखूं, है तेरा गायब खुदा मैं क्या लिखूं। तेरी अज़मत मुस्तफ़ा मैं क्या लिखूं। तेरे सदके में बनी कायनात ये, तेरे सदके में बनी कायनात ये, तेरे सदके में बनी कायनात ये। चांद तारे सूरजो दिन रात ये, तेरी रैयत अंबिया मैं क्या लिखूं, है तेरा गायब खुदा मैं क्या लिखूं। तेरी रैयत अंबिया मैं क्या लिखूं, है तेरा गायब खुदा मैं क्या लिखूं। तेरे आने से ये जग रोशन हुआ, तेरे आने से ये जग रोशन हुआ, तेरे आने से ये जग रोशन हुआ। नूर जो तेरा जगह पे छा गया, चार सौ हो गई जिया मैं क्या लिखूं, है तेरा गायब खुदा मैं क्या लिखूं। चार सौ हो गई जिया मैं क्या लिखूं, है तेरा गायब खुदा मैं क्या लिखूं। तेरी अज़मत मुस्तफ़ा मैं क्या लिखूं, है तेरा गायब खुदा मैं क्या लिखूं। सबको तूने दावते कलमा दिया, सबको तूने दावते कलमा दिया, सबको तूने दावते कलमा दिया। दी का परचम आपने ऊंचा किया, दी पे तूने घर दिया मैं क्या लिखूं, है तेरा गायब खुदा मैं क्या लिखूं।
دی پہ تو نے گھر دیا میں کیا لکھوں ہے تیرا غائب خدا میں کیا لکھوں کھول کر کرتی ہے آیت یہ بیان کھول کر کرتی ہے آیت یہ بیان کھول کر کرتی ہے آیت یہ بیان تیر دل پہ جو گواہ نازل قرآن شان تیری تو بتا میں کیا لکھوں ہے تیرا غائب خدا میں کیا لکھوں شان تیری تو بتا میں کیا لکھوں ہے تیرا غائب خدا میں کیا لکھوں ہے صدا میں نوش و احتشام کی ہے صدا میں نوش و احتشام کی ہے صدا میں نوش و احتشام کی ہم کو بھی بلوا لو زیارت پہ نبی کرتے ہیں سب پر عطا میں کیا لکھوں ہے تیرا غائب خدا میں کیا لکھوں کرتے ہیں سب پر عطا میں کیا لکھوں ہے تیرا غائب خدا میں کیا لکھوں تیری عظمت مصطفیٰ میں کیا لکھوں ہے تیرا غائب خدا میں کیا لکھوں سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا احتشام یہ بتائیں کہ یہ لکھا کس نے اور کہاں سے سیکھا آپ نے؟ اس کے جو شاعر ہیں وہ میرے اپنے ہی دوست ہیں وہ بھی بلائنڈ ہیں اچھا جو بلائنڈ ہیں وہی بلائنڈ ہے انہوں نے لکھا اور آپ نے کیسے پھر اس کو میں نے آئی تھنک اس کی کمپوزنگ کی دن رات بیٹھ کے اس پر محنت کی تو اس کو جو ہے میں نے لیرکس اس کے خود ہی بنائے ہیں اچھا خود بنایا مطلب آپ نے کیسے نعت پڑھنا کیسے سیکھا کیسے نعت جو ہے میں نے بچپن سے مجھے شوق تھا میں جس بھی نعت خواں کی نعت سنتا تھا وہ لیرکس میں اپنے دماغ میں خود کاپی کر لیتا تھا اچھا کیا آگے مستقبل میں کیا سوچتے ہیں کہ کیا یعنی کسی کو آئیڈیلائز کیا ہے کسی کو سوچا ہے کہ میں اس طرح نعت خواں بنوں میرا جو ہے سو زہیب اشرفی پر ہے آج زہیب اشرف اللہ کرے کہ آپ اس مقام پر پہنچے زہیب اشرف سے بڑا نام کمائیں. یہ تھے احتشام اور ان کے ساتھ دیگر ان کے ساتھی یہاں پر موجود ہیں جو کہ احتجاج پر ہیں اور اپنے مطالبات منوانا چاہ رہے ہیں حکومت سے. امید کرتے ہیں کہ حکومت ان اندھوں ان نابینا افراد جو اسپیشل لوگ ہیں ان کو سنے گی اور ان کا جو گھر کا چولہا ہے وہ کبھی بند نہ ہو پائے چولہا جلتا رہے. مجھے اور عبدالقادر مینگریو کو یہاں سے اجازت دیجیے گا. آئندہ کسی اور سٹوری کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.